پاکستان تحریک سلطان کہتے ہیں مجھے جھکنا نہیں آتا یہی سب خان کہتے ہیں کبھی مجھ کو نیازی تو کبھی عمران کہتے ہیں مجھے جھکنا نہیں آتا یہی سب خان کہتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم ایاک نعبد و ایاک نستعین آئی ایس ایف کے نوجوانوں بھائی جان تم بھی تھوڑا آگے ہو جاؤ تھوڑا سا آگے ہو جاؤ تھوڑا سا آگے ہو جاؤ میں آئی ایس ایف کے لیے اپنی تقریر آئی ایس ایف کے فاؤنڈر مراد سعید صاحب کے اس شعر سے کروں گا کہ محبت کون کرتا ہے سیاست کون کرتا ہے مجھے معلوم ہے کہ میری حفاظت کون کرتا ہے ہم نے لاج رکھی ہے بزرگوں کی یہاں ورنہ سبھی ٹکڑوں پہ پلتے ہیں بغاوت کون کرتا ہے مجھے جھکنا نہیں آتا یہی سب خان کہتے ہیں میرے غیرت مند بہادر کشمیریوں غور سے سنیں میری بات جھنڈا اپنا جذبہ تھوڑا کم رکھے ورنہ اسٹیج گر رہا ہے اس کو جھنڈا سنگین میرے غیرت مند بہادر کشمیریوں آپ کو پتا ہے آپ کو پتا ہے کہ آج 19 تاریخ کو میں نے اعلان کیا تھا کہ اسٹریٹ موومنٹ کا اگلا مرحلہ ہم انشاءاللہ تعالی کشمیر میں کریں گے آج اس اسٹریٹ موومنٹ کے حوالے سے میں یہاں آیا ہوں لیکن آج میں یہاں دیکھ رہا ہوں کہ ماشاءاللہ ایک جلسہ یہاں ہو رہا ہے اور ایک جلسہ میرے لیفٹ پر ہو رہا ہے عمران خان صاحب کی کال پر کشمیریوں نے لبیک کہا ہے میں آپ سب کو سلام پیش کرتا ہوں بن کر دلوں پہ راج کرتا ہوں میں لوگوں کی زباں بن کر دلوں پہ راج اس
स्ट्रीट मूवमेंट के हवाले से मैं पंजाब भी गया, मैं सिंध भी गया, मैं सिंध भी गया, मैं बलूचिस्तान भी गया, आज मैं कश्मीर भी आया हूं। लेकिन जहां जहां मैं गया हूं वहां वहां पर मुसल्लत शुदा टोला उनकी गैर रवायती, गैर इखलाकी और ज़हनी और इखलाकी पस्ती बरकरार रही है माशाल्लाह। आज इन्होंने कश्मीर में भी जहां पर रिजीम चेंज ऑपरेशन हुआ है और यहां का वजीर आजम आप पर मुसल्लत शुदा है, रिजीम चेंज ऑपरेशन के बाद आया है, उसका भी रवैया वही है जो बाकियों का था। आज इन्होंने भी रोड्स बंद किए हुए हैं। मेरे कश्मीरियों, आपको पता होना चाहिए ओए झंडा बोलो भाई, ये उस पर्ची से भी ज्यादा नालायक है कि जो पर्ची अमेरिका से आई ओ भाई, यहाँ पाकिस्तान में कि इसको ट्वीट कर दो, एज इट इज उन्होंने ट्वीट कर दिया। भाई साहब वो हमारा एक दोस्त था, वो एक किस्सा सुनाता इसको आगे था करना। कि उनका एक दोस्त इंतहाई ज्यादा नालायक था। वो जब भी एग्जाम में बैठता था तो उसको हम वो नकल की चिट बेच देते। एक दफा इस तरह हुआ कि हम उसको वो चिट भेजी, उसका आंसर थोड़ा सा ऊपर था और नीचे उस सफ़े पर उसका उस आंसर से कुछ लेना देना नहीं था, तो उस पर हमने क्रॉस लगा दी और कहा कि ये नीचे वाला नहीं लिखना। यार तो उसने पर्चे में वो क्रॉस भी लगा दी ओ और भाई! ये भी लिख दिया तो नीचे। गैरेज को हाथ मार यार। तो हम पर मुसल्लत शुदा टोला अल्हम्दुलिल्लाह वैसा का वैसा ही है। मेरे कश्मीरियों, ये हमेशा याद रखना कि आज आप पर इस कश्मीर पर रिजीम चेंज ऑपरेशन के बाद जो मुसल्लत शुदा टोला है, जो मुसल्लत शुदा टोला है, उन्होंने आज आपके साथ जो किया, आपके मेहमान के साथ जो किया, ये कश्मीरियों की रिवायत नहीं है। कश्मीरी बहादुर है, कश्मीरी गैरतमंद है और आपको कश्मीरियों, आपको उन कबाइलियों का पता भी है कि जब कश्मीर की आजादी की जंग हो रही थी तो खैबर से अफरीदी यहाँ पर आपका मुकदमा, आपका जंग लड़ने के लिए आए थे। यार इसने झंडा पकड़ लिया। जो यहाँ पर ये रिवायत डाल रहे हैं कि अपने मेहमान के साथ बदतमीजी कर रहे हैं, तो उनको याद होना चाहिए कि कश्मीरियों का कबाइलियों के साथ और कबाइलियों का कश्मीरियों के साथ जो रिश्ता है, जो दिल का रिश्ता है, वो कभी नहीं टूटेगा इंशाअल्लाह ताला। ओ यार भाई, मेरे ओ भाई यार इसने झंडा पकड़ा यार, इसने झंडा मेरे पकड़ा। कश्मीरियों, पाकिस्तान की हालत आप देख रहे हैं, पकड़ो ना यार। आप कश्मीर की हालत भी देख रहे हैं। पाकिस्तान पर जो लोग मुसल्लत हैं वो अवामी मैंडेट के साथ नहीं आए। कश्मीर पर जो लोग मुसल्लत हैं वो अवामी मैंडेट के साथ नहीं आए। कश्मीर ने किसको वोट दिया था? कश्मीर ने किसको वोट दिया था? पाकिस्तान ने भी इमरान खान को वोट दिया था। मेरे कश्मीरियों, यहां पर एक दफा फिर इलेक्शन आने वाले हैं।
आपके मैंडेट पर एक दफा फिर ये सोच रहे होंगे कि हमने डाका डालना है। इस दफा वो डाका किसका है? किसका है? आपने वोट भी इमरान खान को देना है और उस वोट की हिफाजत भी इंशाअल्लाह ताला आपने करनी है। मेरे पाकिस्तानियों याद रखना, इमरान खान साहब मेरी और आपकी जंग लड़ रहा है। मेरे पाकिस्तानियों याद रखना, इमरान खान साहब मेरी और आपकी जंग लड़ रहा है। इमरान खान ने कुफार की सरजमीन पर कुफार की आंखों में आंखें डालकर कश्मीर का मुकदमा लड़ा है। मेरे कश्मीरियों, इमरान खान साहब ने कुफार की सरजमीन पर कुफार की आंखों में आंखें डालकर मकबूजा कश्मीर का मुकदमा भी लड़ा, आजाद कश्मीर का मुकदमा भी लड़ा, पाकिस्तान का मुकदमा भी लड़ा, फलस्तीनियों का मुकदमा भी लड़ा। आज वो नाहक कैद है। आज उनको और उनकी अहलिया बुशरा बीबी को नाहक कैद किया हुआ है। इमरान खान साहब की आंख को भी मसला है और बुशरा बीबी साहिबा की आंख को भी मसला है। अगर आज भी इमरान खान साहब नहीं झुक रहे तो इमरान खान साहब को अदालतों से उम्मीद खत्म हो चुकी है, क्योंकि उसको पता है कि 26वीं 27वीं आईनी तरमीम के बाद अदालतें मफलूज हो चुकी है। लेकिन अगर आज भी वो नहीं झुक रहा, आज भी वो अगर नहीं दब रहा, अदालतों से उम्मीद भी खत्म हो चुकी है, इदारों से भी उम्मीद खत्म हो चुकी है, तो उसको एक ही उम्मीद है कि वो कश्मीरी मेरा मुकदमा लड़ेंगे। उसको एक ही उम्मीद है कि पाकिस्तानी मेरा मुकदमा लड़ेंगे। तो आज कश्मीर में आके मैं कश्मीरियों से पूछता हूं कि आप इमरान खान के साथ हैं? हाथ उठाकर बताए, गवाही दे कि आप इमरान खान के साथ हैं। मेरे पाकिस्तानियों, आपके इल्म में होना चाहिए ख्याल करना है। मेरे पाकिस्तानियों, आपके इल्म में होना चाहिए कि जितने भी आईनी कानूनी जमहूरी रास्ते थे वो सब हमने अपनाए। तीन जजेस ऑर्डर कर रहे हैं कि मेरी मुलाकात मेरे लीडर मेरे कायद जनाब इमरान खान साहब से हो। आटियाला जेल का सुपरडेंट 3 जजेस के ऑर्डर पढ़कर रोटी की टोकरी में फेंक रहा है। मिलेगा यार। पाकिस्तान का जाली वजीर आजम मुझे फोन पर कहता है कि पूछ कर बताता हूं। इस्लामाबाद हाईकोर्ट इस्लामाबाद हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस साहब से मिलने में गया। रोजे की हालत में, रमजान के मुबारक महीने में मैंने वहां 2 घंटे इंतजार किया। इंतजार के बाद जब उसने तमाम केसेस सुने, मैं खड़ा हुआ, मैंने सलाम किया जज साहब को।
آپ کو پتا ہے انہوں نے میرے سلام کا جواب تک نہیں دیا. میرے پاکستانیوں، میں لیٹر بھی لکھ رہا ہوں، میں تمام آئینی قانونی جمہوری راستے بھی اپنا رہا ہوں، لیکن اس کے باوجود کوئی سنوائی نہیں ہو رہی. لیکن پھر بھی پاکستان کے لیے، پاکستان کی خاطر اپنا پولیٹیکل کیپٹل اسٹیک کر کے میں ہر میٹنگ میں جا رہا ہوں، مل رہا ہوں، وہاں پر ان کو یہ بتا رہا ہوں کہ پاکستان میں پولیٹیکل ڈسکریمنیشن ختم ہونی چاہیے، آزادی رائے کی آزادی ہونی چاہیے، عدلی آزاد ہونی چاہیے، انصاف ہونا چاہیے، ہر بندے کا یہ حق ہونا چاہیے کہ وہ اپنا ووٹ کا استعمال کرے، لیکن جس کے لیے استعمال کرے اس کا ووٹ ڈبے سے اس کا ہی نکلنا چاہیے. لیکن اس کے باوجود ہم تو قربانی دے رہے ہیں، ہم بیٹھ رہے ہیں، ہم بات کر رہے ہیں، لیکن یہ ذہنی اور اخلاقی پستی کے اس حد تک پہنچ چکے ہیں. کبھی لوگوں سے کیا کچھ چھین لایا ہوں، میں دنیا کے کبھی لوگوں سے کیا کچھ چھین لایا ہوں. ہم تو پاکستان کے لیے یہ سب کچھ کر رہے ہیں، قربانی دے رہے ہیں، لیکن یہ کیا کر رہے ہیں؟ ہم بیٹھتے ہیں پاکستان کے لیے، وہاں پر بولتے ہیں کہ پولیٹیکل ڈسکریمنیشن ختم ہونی چاہیے، لیکن اگلے دن اڈیالہ جیل کے سامنے عمران خان صاحب کی غیر سیاسی بہنوں پر شیلی بھی کی جاتی ہے، لاٹھی چارج بھی کیا جاتا ہے، ان کی بے حرمتی بھی کی جاتی ہے. میرے پاکستانیوں، یہ مسلط شدہ ٹولہ جو پاکستان پر مسلط کیا گیا ہے، جن کو پاکستانیوں نے، کشمیریوں نے ریجیکٹ کیا ہوا ہے، ان لوگوں کی ذہنی اور اخلاقی پستی اس حد تک پہنچ چکی ہے کہ وہ نہ پاکستان کا سوچتے ہیں، نہ پاکستانیوں کا سوچتے ہیں. یہ ٹیکہ اکیلے پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں نے نہیں لیا ہوا. ہم پاکستان کے لیے قربانی دیں گے، آپ لوگ شیلنگ کریں گے، ہم پاکستان کے لیے قربانی دیں گے. آپ عمران خان صاحب کو سولیٹری کنفائنمنٹ میں ڈالیں گے، ہم پاکستان کے لیے قربانی دیں گے. آپ عمران خان صاحب کی آنکھ ضائع کریں گے، ہم پاکستان کے لیے قربانی دیں گے. آپ ہمارے حقوق پر ڈاکہ ڈالیں گے. اس طرح نہیں ہوگا، ہم نہیں ہونے دیں گے. ہم نکلیں گے، ہم احتجاج کریں گے. یہ میرا آئین، میرا قانون مجھے اجازت دیتا ہے کہ ہم احتجاج کریں گے. میرے کشمیریوں، انشاءاللہ تعالی بہت جلد بڑے احتجاج کی کال آنے والی ہے. کیا آپ لوگ تیار ہیں؟ تیار ہو؟ تیار رہنا انشاءاللہ تعالی. او بھائی یہ جپٹ کر لپٹنا، لہو گرم رکھنے کا ہے ایک بہانہ. یہ جو ہے ہوتا رہے گا، لیکن جب بڑے احتجاج کی کال آئے گی تو میرے پاکستانیوں، جہاں جہاں پر مجھے سن رہے ہو، یاد رکھنا کہ اس دفعہ غلطی کی کوئی گنجائش نہیں ہوگی. اس دفعہ انشاءاللہ تعالی پورا پاکستان نکلے گا انشاءاللہ تعالی. میں ایک دفعہ پھر او بھائی میرے کشمیریوں، میں آپ سب کا ایک دفعہ پھر تہ دل سے شکر گزار ہوں. یہ سویٹ موومنٹ کے لیے لوگوں کا جمع غفیر میں دیکھ رہا ہوں ماشاءاللہ تعالی. انشاءاللہ تعالی الیکشن کے لیے
ایک بہت بڑا جلسہ بھی اناؤنس کریں گے انشاءاللہ تعالی. اس جلسے میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک آپ نے عمران خان صاحب کا پیغام گھر گھر تک پہنچانا ہے انشاءاللہ تعالی. اگر جس طرح نیازی صاحب نے کہا کہ اگر یہ پل بند کریں گے تو انشاءاللہ ہر چوک سٹی چوک بنائیں گے انشاءاللہ تعالی. بہت بہت شکریہ. وما علینا الا البلاغ.